وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. खत्म दो कुरान करीम के बाद उस पर बाकायदा हम तुलबा जिनो क़िराअत आशरा शोबे तजवीद शोबे हिफ्ज़ आइना पारिशी गई तो बाकायदा ज़मींदा शुयूख मुख्तरुल असुल मुबारकों वाली दस्तारी फजीलत दा फसराई आइना पारज़ो शेखुल कुरान वल हदीस व तफसीर हज़रत मौलाना अताउर रहमान से दामत बरकातुहुल आलिया, शेखुल कुरान वल हदीस व तफसीर हज़रत मौलाना खिताबुल से दामत बरकातुहुल आलिया, शेखुल कुरान हज़रत मौलाना मुफ्ती गुलजार खान से दामत बरकातुहुल आलिया, शेखुल कुरान हज़रत मौलाना मदीउल हक से दामत बरकातुहुल आलिया, शेखुल कुरान वल हदीस हज़रत मौलाना हिदायतुर रहमान से दामत बरकातुहुल आलिया, शेखुल कुरान वल हदीस व तफसीर हज़रत मौलाना कारी एहसानुल हक से दामत बरकातुहुल आलिया, शेखुल कुरान हज़रत मौलाना साकिब से दामत बरकातुहुल आलिया, शेखुल कुरान हज़रत मौलाना अब्दुल बदी से दामत बरकातुहुल आलिया, दी शुयूख व खिदमत के हज़रत शेखुल कुरान हज़रत मौलाना मुफ्ती हारून रशीद से दामत बरकातुहुल आलिया, दे उलमा व खिदमत के जमा दा दरखास्त दे बखुल्लाह मुबारक वाली के तुलबा का दस्तारी फजीलत दा तफसीर की कम तालिब इल्म के जालिम अलामा की दराज़ई तालिब इल्म लुंगरे शोबा क़िराअत आशरा तालिब इल्म कारी इब्न अमीन वलदे मुहतरम मौलाना नूरुल महफूज से दामत बरकातुहुल आलिया महल्ला ताजुद्दीन कट्टी, तालिब इल्म कारी एजाजुल हक वलदे मुहतरम ज़ियाउल हक से महल्ला ज़करिया खील कट्टी, दा शोबाई क़िराअत आशरा और शोबाई तजवीद के हम तुलबाओं में ज़ालिम आमर की तरह गई आए के नंबर 1 तालिब इल्म कारी अनीस खान वलदे जावेद खान से महल्ला मुसाफिर टंडपोई, तालिब इल्म कारी मुदस्सिर अहमद वलदे अरशद अहमद से महल्ला बाबाखेल टंडपोई, तालिब इल्म दरब रहमो मरहमत मुबारक मुबारक दस्तार फजीलत मुबारक मुबारक। तालिब इल्म कारी मोहम्मद सुहेब वलदे मुहतरम नूरुल हादी से महल्ला बाराखेल टंडपोई, तालिब इल्म कारी फजलुर रहमान वलदे मुहतरम गुलाब खान महल्ला डगर जिला गुनेर, तालिब इल्म कारी मोहम्मद काबिद वलदे मुहतरम उस्मान शाह से महल्ला जनाखेल टंडपोई, तालिब इल्म कारी अवैस अहमद वलदे मुहतरम जावेद मोहम्मद से मुहतमिम मदरसा हाजा महल्ला बरखाखेल टंडपोई। शफाकुल मुदर रहमत कुर्बानी कुर्बानी दागामीना मुहब्बत कुरानी कुरानी। तालिब इल्म कारी मोहम्मद शायान वलदे मुहतरम मोहम्मद जुनैद से महल्ला हसनखेल टंडपोई, तालिब इल्म कारी मोहम्मद आकिल वलदे मुहतरम स्वालिह बशर से महल्ला नूरानखेल टंडपोई, तालिब इल्म कारी ज़ैनुल आबिदीन वलदे मुहतरम नूरुल अज़ीज़ से महल्ला हादीखेल टंडपोई, तालिब इल्म कारी अब्दुल वाहिद वलदे मुहतरम फजल वदू से महल्ला खजाना मरवूज तहसील टोपी। नाचियात कुरान कुर्बात
इखलास दरजी बविस्तार पवन्नास पवन्नास ताचियात को कुरान प इखलास तालिब इल्म कारी मोहम्मद सिद्दीक वलदे मोहतरम कारी फजल इबादत से दामत बरकातुहुम आलिया मोहल्ला जनाफिल टंकोई। तालिब इल्म कारी मोहम्मद अब्दुल्ला वलदे मोहतरम कारी फजल इबादत से दामत बरकातुहुम आलिया मोहल्ला जनाफिल टंकोई। तालिब इल्म कारी हजरत उमर वलदे मोहतरम कारी फजल इबादत से दामत बरकातुहुम आलिया मोहल्ला जनाफिल टंकोई। तालिब इल्म कारी ताहिर अहमद वलदे मोहतरम इसरार मोहम्मद से मोहल्ला बाबाखिर टंकोई। तालिब इल्म कारी औरंगजेब खान वलदे मोहतरम जानजेब खान मोहल्ला हसनपीर टंकोई। ऊंचत कूल पर जन्नत मुबारक मुबारक दस्तदार फजीलत मुबारक मुबारक दरब रहम मरहमत मुबारक मुबारक दस्तदार फजीलत मुबारक मुबारक। तालिब इल्म कारी मुनीरुद्दीन वलदे मोहतरम विकारुद्दीन से मोहल्ला जनाफिल टंकोई। तालिब इल्म कारी शहजाद अली वलदे मोहतरम फजल तवाफ से मोहल्ला दादुदिल टंकोई। तालिब इल्म कारी इनामुल हसन वलदे मोहतरम मोहम्मद शिराज से मोहल्ला बरचम कलाबट। तालिब इल्म कारी रेहान अहमद वलदे एजाज मोहम्मद से मोहल्ला बाबाखिर टंकोई। तालिब इल्म कारी अहमद दियार वलदे मोहतरम मोहम्मद इदरीस से मोहल्ला जजुखीर टंकोई। तालिब इल्म कारी असदुल्लाह वलदे मोहतरम उमरगुल से मोहल्ला गौरनी तहसील बहरीन जिला स्वात। दुनिया की दुशोख पर इफ्तिखार इफ्तिखार पसरता शुरू क़यामत की दूर प्यार आसमानी दौलत मुबारक मुबारक दस्तदार फजीलत मुबारक मुबारक। शोबे बस के तालिब इल्म हाफिज नासिर अली वलदे मोहतरम मोहम्मद इस्माइल से शिरडी पांडा टंकोई। तालिब इल्म हाफिज मोहम्मद यूसुफ वलदे ताजुल खान से शमाली पांडा टंकोई। बलपावस बिना पगड़ई दमर हमद मुबारक दाइज़्ज़त मुबारक दाइज़्ज़त मुबारक। बलपावस बिना पगड़ई दमर हमद मुबारक दाइज़्ज़त मुबारक दाइज़्ज़त मुबारक। उसकुम पुरवा के सालाना इम्तिहान के 5 सेकंड तक पोजीशन रस्ते आई तबाकेदा दमदरसी दरबा जमरदा शुयूख का बहुल्ला को मुबारक होबाने आई तक इनामत पर गई। शोबाई किरात आशरा के फर्स्ट पोजीशन के रस्ते रुंबले पोजीशन कारी एजाजुल हक से वलदे मोहतरम जियाउल हक से कड्डी 300 के 298 नंबर रस्ती। वेल पोजीशन शोबाई किरात आशरा के रस्ते कारी इब्न अमीन से वलदे मोहतरम मौलाना नूरुल महबूब से दामत बरकातुहुम आलिया कड्डी 300 के 269 नंबर रस्ती। शोबाई तजवीद की रुंबले पोजीशन जदा रस्ते कारी हजरत उमर वलदे मोहतरम कारी फजल इबादत से दामत बरकातुहुम आलिया 300 के 295 नंबर रस्ती। वेल पोजीशन के रस्ते दाम कारी मोहम्मद सिद्दीक वलदे मोहतरम कारी फजल इबादत से दामत बरकातुहुम आलिया 300 के 288 नंबर रस्ती। और ग्रेट पोजीशन तजवीद की रस्ते दाम कारी मोहम्मद अब्दुल्ला वलदे मोहतरम कारी फजल इबादत से दामत बरकातुहुम आलिया 300 के 287 नंबर रस्ती। ये वाला पोजीशन के रस्ते को शोबाई तजवीद की
तो मुहतरम जनाब कारी फजल इबादत से दावत बरकत उमर आलिया दाई बचो अल्लाह तबारक व तआला और असे सालिह नेक अमला ताबेदार काबिल तरीन शख्सियत से बचो तो अल्लाह तबारक व तआला और कली अल्लाह ताला ने दे खुशहाल कर रही उस शोबाए तर्जमा के कम तलबा की पोजीशन में अवस्थे बड़े पोजीशन तालिब इल्म इलियास अकबर वलद मुहतरम मुमताज शेर से दई पसौ के 95 नंबर रसीदी दो पोजीशन के अवस्थे शोबाए तर्जमा के तालिब इल्म मोहम्मद तय्यब वलद मुहतरम शेर नबी खान से शमाली बांडा टंटोए द पसौ के 90 नंबर रसीदी तालिब इल्म मोहम्मद तय्यब लाल और कवई नंबर 3 तालिब इल्म अब्दुल्ला वलद मुहतरम रब नवाज से शोबा तर्जमा के थर्ड पोजीशन अवस्थे पसौ के 85 नंबर हासिल करी शोबा पस के रोमरे पोजीशन के अवस्थे हाफिज नासिर अली वलद मुहतरम मोहम्मद इस्माइल से द पसौ के 100 नंबर पे बस के हासिल करी इम्तिहान की शोबा पस के द्वेम तालिब इल्म द्वेम पोजीशन के अवस्थे हाफिज मोहम्मद हमजा वलद मुहतरम शेर नबी खान से द पसौ के 99 नंबर हासिल मोहम्मद हमजा ग्रेड पर शोबाई बस के ग्रेड पोजीशन का दो का सारा वास्ते ग्रेड पोजीशन के बल का सलस्ते शोबाई बस के हाफिज मेहताब अहमद वलद सुल्तान अकबर से तो 100 के 99 नंबर हासिल और ग्रेड पोजीशन पर शोबाई बस के चलते हाफिज सुहेब अहमद वलद अहमद नबी से द पसौ के 98 नंबर हासिल शोबा नाज़िर के लुमरे पोजीशन के चलते तालिब इल्म कामरान वलद वहीदुल आप पेशावर द पसौ के 100 नंबर हासिल तालिब इल्म कामरान वलद वहीदुल Lalu terpilih. Dua, शोबा नाज़िर की पोजीशन के अवस्थे तालिब इल्म अस्पंदियार वलद रवेद खान अस्पंदियार वलद रवेद खान 100 के 99 नंबर है और ग्रेड पोजीशन शोबा नाज़िर की अवस्थे तालिब इल्म मोहम्मद हसन वलद शेर नवाज तो पसौ के 98 नंबर है तालिब इल्म अस्पंदियार वलद रवेद खान रिश्तेदार सूफी की तरह से लारी नागली रूरी नागली आईना मुलासिब है द्रेम तालिब इल्म मोहम्मद हसन वलद शेर नवाज शुमारी बांडा Rekanto dari buka bani luar bani sudah boleh. शोबाई कायदा के लुमरे पोजीशन के अवस्थे तालिब इल्म उमेर अहमद वलद काशिफ खान 100 के 100 नंबर है तालिब इल्म उमेर अहमद वलद काशिफ खान शोबाई कायदा की दे माशरूम पर 100 के 100 नंबर है द्वेम तालिब इल्म तनवीर अली वलद हाफिज रहमान 100 के 99 नंबर है तनवीर अली 100 के 99 ग्रेड पोजीशन के अवस्थे शोबाई कायदा के तालिब इल्म मोहम्मद दानियाल वलद गुर रहीम खान से 100 के 98 नंबर हासिल
बेराजगिरी बिल्कुल न रखड़े ने बारान तक कतली ने गलाई तक कतली और ने बीमारी तक कतली के सो दो दमे वाला हम पाई तुम बाकायदा मदरसे से ज्यादा रसूल पाक की और बारी से तफरी तनास ने सबक था आला तालिम दे आला तुम बाकायदा इनाम मिलेगी तालिब इल्म मजहर शाह वलके डॉक्टर से घनिशा से मोहल्ला जुबैर टंकोई दादा से तालिब इल्म दे पैसा साजत की तो मेरा दिल लगे ना वालिद से मुहतरमी के चतई डॉक्टर से घनिशा से जमंगा शुरू कोई देखी लोगों ने दूसरी की चम गए सही कुछ दा से दकिन सरे मोहब्बत दे कुरान पानी मयम दे चिता बचे सब तो पाती करे रे रकम सर वालिदैन आप मौलाना से कोई मामूली बातों का नहीं बचे अपना और न्याज बेचना मेरा दिल उस आला तुलबा चिता सबक सरसरा आई तो मदरसे बाकायदा खिदमत कई उस्तादानों खिदमत पारी बाकायदा सरवर के जासी तुलबा इन करीब तो जुदे इखलास न लई लगियाली पर सबक सरसरा आई बाकायदा खिदमत के लगे पाए के नंबर 1 तालिब इल्म दौलत खान गफाफिरो तालिब इल्म दौलत खान नंबर 2 तालिब इल्म नासरी और नंबर 3 तालिब इल्म लुकमान अली 4 लुकमान अली तालिब इल्म शाबाश उस बाद प्रोग्राम इख्तितामी दुआ की और दुआ के बाद तो उलमाओं ने पर बाकायदा रोटाई प्रोग्राम चले उलमाओं का द मदरसे द इंतजामिये द तरफा बिल्कुल दत्तू इजाजत निष्ठा इंशाअल्लाह टेक्स्ट लादुल बजीरी कोई खबर में इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला रसई मुसरा बाकायदा दावत कबलवे मेरा बात तो कोई इजाजत ही दो उस पर इख्तितामी दुआ को द दुआ ने पारा ढेर मलमुन का दरखास्त में करी दो सवाबाइना शामसुरना ज़ीदीना द देर टंकोई करीना दे मरहुस करीना दे कराबटना दे टोपाइना दे बाफेरना दे कतुन का अचेलाई द आवाजाइना दारंगी द पेरुनी मलकुना बाकायदा टेलीफोन रशीदी और द प्रोग्राम इंशाअल्लाह दाव पता पूरा तकरीबन 5 मारी चापेरा बार बिल्कुल के वाले मुकद्दर द प्रोग्राम सिर्फ बड़े पैमाने नरे पर किताब 5 मारी ऑनलाइन में चापेरा प्रोग्राम इंशाअल्लाह बार बिल्कुल के वाले वावेगा और पूर्ण द्वार पर तनासुर करी बाज बीमारां दी किस्म बीमारां दी शुगर बीमारां दी ब्लड प्रेशर बीमारां दी दिमाग बीमारां दी बाज कसार में लगन के तो खूब बीमारी दा को के दर्द के किस्म इलाज करी ठीक ना आगे तो पारे तो दुआ गाने तो तनासुर करी बाज हिंदुस्तान का रज़ाक के दुआ गाने तो तनासुर करी बाज कसार कारोबार के खरीदना रकावट को कहता कि जानत के अभी पारे तो तनासुर करी बाज़ दोस्तानों आई कारोबार इसके अभी पारे तो तनासुर करी मुख्तलिफ चीजों मात रावली दी टेलीफोन में शुरू दलतना तो खौफ जादीना तो बाहर गुरगुरना आगे पारा दा बरकत ले बंदे दा नूरानी ले बंदे दा यौनी रूहानी मजहबी तरबियती इस्तिमाना दा अल्लाह वाला खलक तमसरत तशरीफ फरमाने दा अल्लाह ताला रहमत में उतारता पशान दवारान नशी वो मुतवक्किल पदा से की सोक महूम न पाती की मुंह अल्लाह ताला का इखलासा बाकायदा दरखास्त को या अल्लाह दा सुब्र दोस्तान जमगा ए मदरसे सरा पूर्ण मदरसों सराई ताल्लुक साथी मोहब्बत साथी अल्लाह से मोहब्बत दे ते पर हम खुसूसी दुआ करें इंशाअल्लाह दिन पर प्रोग्राम इंशाअल्लाह वालो सफत दुआ para तो प्रोग्राम इख्तितामी दुआ para ज़फ़ल उस्ताद मोहतरम शेख कुरान वल हदीस व तफसीर हज़रत मौलाना अता रहमान से दामत बरकत व मौलाना आप कर दी आई तफास को जिराशी तो प्रोग्राम इख्तितामी दुआ करना
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا. ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا الله دا ختمنا بنازلی ترجمه دا شان دے تجوید اللہ ٹول خود دربار قبول منظور کرے. خدا پاک دې دا برکات من سره شامل حال کړي. د سوما شمونو چې ختمونو پر یا زموږ رونو بایان الله تبارک وتعالى ټول کورونو کې خیر او برکت واچي. الله دې په خپل خاندان خوشاله کړي. الله دې په خپل دین ور خوشاله وکړي. خدای دې مجلس ته څومره خلک زندانونو بایان راغلي یا کورونو کې مې د خېمې اوري. الله تبارک وتعالى ټول حامي مدګار شي. الله جل جلاله د ټول حوائج ضرورت دې خپل دربار ته ورکړي. سورہ بیماران دی اللہ تبارک وتعالی تمام بیماروں کو شفا کامل عاجل نصیب فرمائے. اے اللہ کی بیماری نادری تبیان قادر پارے بانے یا اللہ د خپل کور خوراک ستا بدا داول دوائیو ګرځي. خدای د شفا د ذریعہ ګرځي. خدای د نیک اعمال لپاره ورو. څنګه چې موږ تاسو مشران فاطشي دي د چا والدین یو دین او فاطمه الله کو مغفرت کامل نصیب فرمائے. او اللہ تبارک وتعالی دې ختم مبارک او اجر او ثواب تمام امت مسلمہ صلی اللہ علیہ وسلم تورکی. اللہ جل جلالہ دې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کبرا دې استاس نصیب کړي. اللہ دې تاسو پر ځل کړن سختی آسان ہے. قبر د عذاب دې جنات مقام دې تاسو ساتي. اللہ دې محشر کې زموږ استاس حشر د نیکان او حسن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دې روانه دي راولي. اللہ تبارک تعالی دې استاس وبد خوز کوثر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دلاس مبارکون نصیب کړي. خدای پاک لا ټول مجمع دې ټول مجمع مغفرت نصیب کړي. خدای چې چا څه حوائج ضرورت الله تر سينو په خپل بندگان باندې عالم الله چې څومره ضرورت دې شریک موافق دې الله ته برابر وګرځي. خدای پاک چې څومره خواہشات دي او د شریک موافق دې ورته برابر وګرځي. خدای چې خواہشات دې شریک موافق ني خدای دا دې موږ دې ټول وساتي. خدای پاک دې تمام حاضر جميع دې مغفرت نصیب وګرځي. خدای چې چار تنگ غریبانان دي ګرځي دي الله دې قرآن مجید د خطونو مبارکو کو برکت باندې آی سره د خپل دې خزانه نه امداد شامل حال کې آی ګرځي ادا وګرځي. خدای چې چار تنگ قرآن سره حلال او نصیب وګرځي. خدای موږ راټول مسلمانان د حرام هم ساتي د حرام رزق نه مو ساتي. الله تاسو راضي شي. خدا من استا فقیران بندگانو اللہ تعالی ملاس نے ملی استاف کور کی مونی ولی اللہ لمن نمبر درشتے نام پر خدایش خدا دا عقیدہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ان کو دی عقیدہ مرغا ولی خدا پاک تزم راضی شي. اللہ تزم راضی شي. اللہ تزم راضی وګرځي. چې څومره خلکو بناویلی کو زنانه مولانا سے ټلیفون کړي د بار دعا وکړي چې الله تبارک وتعالى د کوم مقصد لپاره ای دعاګان وکړي. هغه بیماران دي د جوړو لپاره دعا وکړي. هغه نور استقالی مصیبتونه دي الله دې قرآن مجید په برکت باندې ټول حل وګرځي. سورہ قرآن چې دې زموږ استاد دې مجمع کړي یا څه دعوات اوري الله تبارک وتعالى آی ګرځي ادا وګرځي. الله دې تاسو ته تاسو تاسو نو ساتي. خدای دې قسم فکرونه مو ساتي. خدای دې اهل سره محبت راولي. خدای دې اهل سره محبت نور زیات کړي. خدای دې اهل په ټولګي کې مو زندگی تیر کړي. خدای دې اهل مو د نیکانو خلق په ټولګي کې راکمال راولي. خدای ته پرز د قیامت باندې موږ رسوا کېما الله په داسې حال کې موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملاو کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملاقات باندې خوشاله وګرځي. زموږ په ملاقات باندې خفه ونه ګرځي. اے اللہ تو رحیم و کریم بادشاہ چار من دین خدمت کرے. خدا تعالی کو تکبر من دین خدمت واسطے اللہ
زمون دین خدمت واخلي الله موږ په دې کې قبول وګرځي الله دې ورسې سور راکین سور مدرسین حضرات سور معاونین دې الله ټول اجر جدید وتورکي وسند عاجزي دي یا نور راکین سور خاصي دي الله تبارک تعالی دې مخلوق کامل نصیب وګرځي دای په ګوري الله تبارک تعالی موږ وګرځي خدای دې سوا ساتنه ژوند دي دا به کومو کې خیر او برکت واچي سور وفات دي الله دا قبول منور وګرځي الله رسول اهل علماء کرام وفات صاحبان الله حضرت او زمونږ ډېر محترم او میلمانه حضراتو خصوصا د مولانا سعید سے دغه شان زانونا فرمان صاحبان الله ټول قبول کې خیر او برکت واچي الله تبارک ټول کو عمرونو کې خیر او برکت سره سره د دین خدمت ته نصیب وګرځي الله دې ټول ادارې سره اسلامي د چا کومې ادارې چې د هر چا دی الله اخلاص کوي الله ته اخلاص پیدا کړي او څومره ضرورت الله تبارک تعالی ضرورت داغي د خپل غیبي خزانه هغه برابر وګرځي خدای دې کوم ماشومان چې ختمو پر دې باندې والدین اقربا رشتہدار محله او کلی په خوشاله وګرځي خدای دې عالمان معاملې کوي د مستقبل لپاره رڼا وګرځي خدای پاک د مستقبل لپاره رڼا وګرځي ذریعہ د خیر د مدارس اسلامیو لپاره وګرځي سره د شرع وګرځي الله د هر قسم افات ولیاتنا موږ د ټول محفوظ او مامون کې څومره زموږه بایګان اغه د ونیمل کې یا د ونیمل کې مسافر دي الله تبارک تعالی په خیر عافیت باندې ساتي چې کوم مقصد د پاره چې حلال مال ګټي الله تبارک تعالی حلال مال کډیر دی ورکی بیا په خپل اوقات کې